नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़ाऊज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। मेरी गुज़श्ता वीडियो में कुछ बातें मैंने ऐसी की हैं जो मेरे कई दोस्तों को अच्छी नहीं लगी। मेरे एक बहुत करीबी दोस्त हैं, उनका मुझे फ़ोन आया, वो मुझे कहते हैं कि यार आमिर भाई क्या मायूसी वाली बातें करते हैं। तो मुझे थोड़ा सा लगा कि शायद वाकई मैंने अपनी वीडियोज़ के अंदर कोई ऐसी बातें की हैं जो लगता है कि बहुत ज़्यादा मायूसी जिनसे ज़्यादा फैल रही है। तो बहरहाल मैं आप लोगों को क्लियर कर दूं कि जो बातें मैंने की हैं वो हैं तो सच, और ये तो वो भी ख़ुद भी मान रहा है, लड़का मेरा दोस्त जो है, कि यार बात तो आपकी बिल्कुल ठीक है लेकिन इस वक्त ये बातें ना करें तो ज़्यादा मुनासिब है। मैंने कहा चलें मैं आपको नेक्स्ट वीडियो के अंदर मैं आपको इंशाल्लाह थोड़ा सा एनकरेज कर देता हूँ, थोड़ा हौसला अफजा कोई बात कर देता हूँ। तो कहते हैं हाँ कोई आप ऐसी बात करें जिससे लोगों को हौसला हो, लोगों को तसल्ली हो। हर तरफ मायूसी और इसी तरह की तो ऑलरेडी पहले फ़िज़ा बनी हुई है, तो आप वीडियोज़ के अंदर भी मायूसी फैला रहे हैं, तो ये क्या बात कर दी आपने। मैंने कहा चलें मैं नेक्स्ट वीडियो इंशाल्लाह, तो ये मैं अपने उस दोस्त के लिए वीडियो बना रहा हूँ और बाकी उन दोस्तों के लिए भी जो कहते हैं कि यार मेरी वीडियोज़ के अंदर जो है वो मायूसी है। तो चलता हूँ मैं अपने टॉपिक की तरफ। आज मेरा टॉपिक है रत्ती बराबर जो ईमान है आपका, बिल्कुल राई के बराबर जो ईमान है, छोटा सा ईमान, बिल्कुल थोड़ा सा ईमान। तो इस वक्त मेरे ख़्याल में हमारे ईमान की कैफियत भी यही है कि इस वक्त हम बहुत थोड़े सा ईमान लेके ना कुछ थोड़ी 2-4 अच्छी बातें कर लेते हैं, 2-4 नमाज़ें अदा कर लेते हैं, 2-4 दफ़ा हफ्ते में या महीने में 2-4 दफ़ा कुरान पाक की तिलावत कर लेते हैं। ये थोड़े से ईमान की निशानी है। तो मैं आप बताता चलूँ कि ये जो थोड़ा सा ईमान है ना, ये थोड़ा सा ईमान मेरे अल्लाह को राज़ी करने के लिए काफ़ी है। ये थोड़ा सा ईमान जो है ये आपको जन्नत में ले जा सकता है। ये थोड़ा सा ईमान ये मामूली चीज़ नहीं है। एक राई बराबर ईमान, रत्ती बराबर भी ईमान आपको जन्नत में ले जा सकता है। तो जन्नत में ले जाने का मतलब यही है कि ये ईमान, इसका मतलब है जो बिल्कुल मामूली और आखिरी दर्जे पर है, इसका मतलब है कि वो अल्लाह को राज़ी करने के काबिल है। ज़ाहिर है अल्लाह राज़ी होगा तो इंसान जन्नत में जाएगा, जब अल्लाह ताला राज़ी ही नहीं होगा तो इंसान जन्नत में कैसे जाएगा। तो ये रत्ती बराबर जो ईमान है ये भी इतनी ताकत रखता है कि आपको जन्नत में ले जा सकता है। कैसे? ये मैं और आप सब जानते हैं कि जब इंसान अल्लाह ताला के सामने आजिज़ी इख्तियार कर लेता है, अल्लाह ताला के सामने अपने सारे गुनाहों का इकरार करते हुए, अपने सारे गुनाहों को सामने रखते हुए जब अल्लाह ताला के दर पर कोई आ जाता है तो अल्लाह ताला की ज़ात ज़ालिम नहीं है। अल्लाह ताला बहुत गफ़ूर रहीम है। वो तो 70 माओं से ज़्यादा प्यार करता है। कुरान पाक में अल्लाह ताला फरमाता है उजीब दावत दाई इज़ा दआन फलयस्तजीबू ली वलयुमिनू बी लअल्लहुम यरशुदून। अल्लाह तो इंतज़ार में बैठा हुआ है, जब कोई पुकारने वाला पुकारता है तो वो उसकी पुकार सुनता है, और ना सिर्फ पुकार सुनता है बल्कि उसकी पुकार का उसको जवाब भी देता है। तो अल्लाह ताला इंसान के साथ इस कदर मोहब्बत करने वाला है कि मुख्तलिफ़ अहादीस के अंदर आप लोगों ने सुना है, कुरान पाक में भी अल्लाह ताला फरमाता है कि ये सारी कायनात जो अल्लाह ने सजाई है ये सिर्फ़ इंसान के लिए सजाई है। अगर इंसान को इस दुनिया में अल्लाह ने ना भेजना होता तो ये ज़मीन की इतनी खूबसूरती, आसमानों का बड़े ठीक तरतीब से जोड़ना, सूरज चाँद का निकलना, मशरिक़ से मगरिब की तरफ जाकर गुरूब हो जाना, ये सारी चीज़ें अल्लाह ताला ने सिर्फ़ सख्खर लकुम मा फिल अर्ज़ि व मा फिस समा। कुरान में अल्लाह कह रहा है कि ये सब कुछ अल्लाह ताला ने भाई आपके लिए बनाया है, ये आपके लिए मुसख्खर किया अल्लाह ताला ने। और दुनिया में जितनी भी चीज़ें अल्लाह ने पैदा की हैं, आसमानों के अंदर जो कुछ मौजूद है वो इस इंसान की खिदमत के लिए अल्लाह ताला ने इस कायनात को इंसान की खिदमत के लिए पैदा किया है। अब कायनात का निज़ाम चलाने वाला मेरा अल्लाह है, मेरे रब की ज़ात है जो इस कारखाना कुदरत में पूरी तरह से
پوری طرح سے اللہ تعالیٰ غالب ہے، پوری طرح سے حاکم ہے، وہی اس کو کنٹرول کر رہا ہے اور کرتا رہے گا۔ اب کارخانہ قدرت کے اندر جب آپ کوئی اس کو انٹرپٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو اس کا سب سے پہلا جو نقصان ہوتا ہے وہ انسان کو خود اپنی اس کی ذات کے ساتھ نقصان ہوتا ہے۔ ابھی کرونا کا دورہ ہے، تو میں تھوڑی سی مثال دے دیتا ہوں کہ جب کوئی ایک مشینری جب چل رہی ہوتی ہے نا، تو جب انسان کوئی اس کے اندر کوئی مشینری کے اندر جب کوئی چلتی مشین کے اندر جب کوئی بندہ انگلی دے دیتا ہے تو آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ وہ انگلی کا پھر کیا اثر ہوتا ہے۔ تو یہی اس وقت کیا ہے کچھ لوگوں نے، اللہ تعالیٰ کے کارخانہ قدرت کے اندر انٹرپٹ کرنے کی کوشش کی ہے، اس کو ڈسٹرب کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو وہ جن لوگوں نے کوشش کی ہے وہ خود اس کے اندر پھنس گئے بیچارے۔ اب کرونا بیسیکلی تو انہوں نے بنایا تھا انسانیت کے خاتمے کے لیے، اور جو انسان اس وقت دنیا میں رہ رہے ہیں ان سب کو اپنے سامنے جھکانے کے لیے کچھ لوگوں نے یہ حرکت کی تھی، تو وہ حرکت ان کے خود گلے پڑ گئی۔ جب ان کو وہ جب ٹیسٹ کا ٹائم آیا تو وہ خود بیچارے زیادہ اس کے اندر انوالو ہو گئے۔ تو یہ انہوں نے کارخانہ قدرت کے اندر انگلی ڈالنے کی کوشش کی ہے، تو اللہ تعالیٰ نے ان کی انگلی کے ساتھ یہ حشر کیا ہے۔ تو رب کی ذات جو ہے وہ اس اپنی مشیت کے ساتھ اس کارخانہ قدرت کو چلا رہی ہے۔ جب ہم کارخانہ قدرت کے اندر اس طرح کی کوئی حرکت کریں گے تو اس کا جواب ہمیں ملے گا، اور اللہ تعالیٰ انسان کو اس کے عمل کے مطابق اللہ تعالیٰ اس کو ریوارڈ ضرور دیتا ہے۔ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں معراج کے واقعہ کی طرف ایک اشارہ کر دوں اپنے دوستوں کو، کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم معراج پر جب تشریف لے جا رہے تھے تو عجیب و غریب قسم کی اشکال کچھ زمین سے آسمان کی طرف جا رہی تھیں اور کچھ آسمان سے واپس زمین کی طرف پلٹ رہی تھیں۔ تو یہ ایسی اشکال تھیں جو اللہ کے نبی نے پہلے دیکھی نہیں تھی۔ تو جبرائیل سے دریافت کیا کہ جبرائیل، یہ میں کیا دیکھتا ہوں، کچھ چیزیں زمین سے آسمان کی طرف جا رہی ہیں اور کچھ شکلیں جو ہیں وہ آسمان سے نیچے کی طرف آ رہی ہیں، تو یہ کیا ہے، میں نے یہ پہلے کبھی دیکھا نہیں ہے۔ تو جبرائیل فرمانے لگے کہ اے اللہ کے نبی، یہ زمین والوں کے اعمال ہیں جو زمین سے آسمان کی طرف جا رہے ہیں، اور جو آسمان سے زمین کی طرف آ رہا ہے وہ ان اعمال کا ریوارڈ ہے، ان اعمال کا بدلہ ہے جو واپس زمین کی طرف آ رہا ہے۔ تو میرے بھائیوں، جب ہم نیک اعمال کریں گے اور زمین پر احسن طریقے سے اپنی زندگی کو گزاریں گے، اللہ تعالیٰ کی مان کر چلیں گے، اور جو عمل ہم سے صادر ہوں گے وہ جب آسمان کی طرف جائیں گے تو خوبصورت پھولوں کی طرح خوبصورت چہروں کے ساتھ جائیں گے۔ اور جب ہمارے اعمال ایسے ہوں گے کہ خود بھی بدصورت اور ان کی اشکال بھی بدصورت، وہ آسمان کی طرف جب جائے گی تو جب آسمان سے اس کا ریوارڈ آئے گا، اس کی سزا آئے گی، تو ظاہر ہے تو وہ کبھی وبا کی صورت میں ہوگی، کبھی انہی وائرسز کی شکل میں ہوگی۔ تو یہ کچھ اللہ تعالیٰ کی طرف سے بھی ہو سکتا ہے، کوئی ضروری نہیں ہے، اور آسمان سے یہ چیزیں اور وبائیں آتی ہیں۔ میں تھوڑا سا اس کرونا وائرس کے متعلق، چونکہ مختلف آراء جو ہیں وہ اس وقت چل رہی ہیں، دورہ ہے سوشل میڈیا کے اوپر، تو میں اس کے بارے میں تھوڑا سا میرا ایک ڈیفرنٹ جو ہے نا وہ پوائنٹ آف ویو ہے کہ یہ تو وبا اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں ہے۔ جب اللہ تعالیٰ کی طرف سے جب کوئی عذاب آتا ہے تو وہ تو توبہ کا ٹائم نہیں دیتا، آپ کے پاس تو بہت زیادہ ٹائم ہے، یہ پھیلنے میں دقت لگ رہی ہے، وہ صحیح طرح سے پھیل نہیں رہی، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں ہے، ہوگا اللہ تعالیٰ کی طرف سے، ہوگا اللہ تعالیٰ کی طرف سے نہیں بھی ہو سکتا۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ جب اللہ تعالیٰ کا عذاب آتا ہے تو وہ منٹوں سیکنڈوں کے اندر چیز ستیہ ناش ہو جاتا ہے، اس کا وہ تباہ و برباد ہو جاتی ہے، وہ صفحہ ہستی سے مٹ جاتی ہے، توبہ کا ٹائم نہیں ملتا۔ تو یہ چونکہ اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہے نہیں، یہ ہمارا اپنا کیا ہوا ہے، ایک ہماری غلط کی ہوئی حرکت ہے جو ہمارے سامنے اس کا جو رزلٹ ہے وہ ہمارے سامنے رکھ دیا گیا ہے۔ تو اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ یہ صرف اور صرف ان لوگوں کی کارستانی ہے جنہوں نے کارخانہ قدرت کے اندر پنگا کرنے کی کوشش کیا ہے، پھر اللہ نے ان کو ان کا ریوارڈ دیا ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔